This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. देखते हैं कौन देगा उसका जवाब। ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आपने भी और यहाँ पर मौजूद जो मेरे कंटेस्टेंट्स हैं, आपने भी मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर हदिया दुरूद व सलाम में शामिल हो जाना है। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मैं उम्मीद करता हूँ कि नाज़रीन रमज़ानुल मुबारक का पहला रोज़ा आपका अच्छे अंदाज के साथ गुजरा होगा। रब्बे काबा से दुआ है कि हमें रमज़ानुल मुबारक की खूब बरकतें नसीब फरमाएं और इस महीने में सारे रोज़े रखने की और खूब तिलावत कुरान करने की और बहुत सारी इबादत करने की सआदत और तौफीक नसीब फरमाएं। नाज़रीन, एक मरतबा फिर हम आपके लिए प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए हैं, नाम है जिसका ज़ेरो ज़बर। जी हाँ, ज़ेरो ज़बर, आप जिसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इस बार हमने सेगमेंट्स भी बहुत सारे डिफरेंट शामिल किए हैं। इस बार प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर में हमने इनवाइट किया है मुख्तलिफ स्कूल्स के 144 स्टूडेंट्स को। जी हाँ, हमारे साथ होंगे 144 स्टूडेंट जिनके दरमियान 24 दिन तक 24 डेज तक मुकाबला चलता रहेगा। रोजाना की बुनियाद पर हमें एक विनर मिलता चला जाएगा और हमारे पास टोटल 24 डेज में 24 ब्रिलियंट स्टूडेंट मिलते रहेंगे और फिर 24 डेज के बाद हम एक मरतबा फिर मुकाबला करवाएंगे इन 24 स्टूडेंट्स के दरमियान, जिसमें से हमें तलाश होगी 4 ब्रिलियंट स्टूडेंट की और फिर इन सुपर 4 स्टूडेंट के दरमियान हम करवाएंगे ग्रैंड फिनाले और फिर हमें मिलेगा इस सीजन का फाइनल स्टूडेंट, यानी इस सीजन का विनर। तो आप भी अच्छी नीयतों के साथ हमारे साथ रहेंगे, अच्छी नीयतें होंगी तो इंशाअल्लाह सवाब भी मिलेगा, मगर साथ साथ इल्म दीन का खजाना भी मिलता चला जाएगा। तो आइए चलते हैं बिला तातुल अपने स्टूडेंट्स की तरफ और देखते हैं कि आज कौन सी स्कूल से ताल्लुक रखने वाले स्टूडेंट्स हमारे साथ मौजूद हैं। जी बेटा, अपना नाम भी बताएंगे, अपनी स्कूल का नाम भी बताएंगे और किस जमात में पढ़ते हैं वो भी हमें बताएंगे। मेरा नाम हसन तैमूर है, मैं 7वीं क्लास में पढ़ता हूँ और मेरे स्कूल का नाम द नेशनल स्कूल है। द नेशनल स्कूल से ताल्लुक है, सैयद हसन तैमूर नाम है, 7वीं क्लास के स्टूडेंट हैं। चलें जी, बढ़ेंगे अगले कंटेस्टेंट की जानिब। मेरा नाम मोहम्मद रेहान रजा है, मैं ग्रेड 6 से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे स्कूल का नाम द ब्राइट फ्यूचर पब्लिक सेकेंडरी स्कूल है। मोहम्मद रेहान द ब्राइट फ्यूचर पब्लिक स्कूल से ताल्लुक रखते हैं। क्लास कौन सी बताई आपने बेटा? ग्रेड 6। ग्रेड 6। चलें जनाब, 6ठी क्लास के स्टूडेंट हैं, मगर आपका कद तो नहीं बताता कि आप 6ठी क्लास में पहुंच गए हैं। चलें जनाब, अल्लाह आपको मजीद तरक्की दे। बढ़ेंगे हमारे अगले कंटेस्टेंट की जानिब। मेरा नाम मोहम्मद अयान अलीम है, मैं मदरसतुल मदीना से ताल्लुक़ रखता हूँ। अरे वाह माशाल्लाह। अच्छा, आपको एक मजे की बात बताऊं, अरबी में स्कूल को मदरसा कहते हैं। क्या कहते हैं? मदरसा। जी, तो अब आप मुझे बताएं कि मदरसे में क्या पढ़ रहे हैं आप? हिफ्ज़ कर रहा हूँ। हिफ्ज़ कर रहे हैं? अरे माशाल्लाह, कितने पारे हिफ्ज़ कर चुके हैं? 12 पारे हिफ्ज़ कर लिए हैं छोटी सी उम्र में। नाजरीन ज़रा गौर करें कि बहुत सारे लोगों को देखकर भी कुरान पढ़ना नहीं आता, मगर ये कुरान का मौजज़ा है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मौजज़ा है कि ये किताब छोटे छोटे बच्चों के सीनों में महफूज हो जाया करती है, बच्चे इसे हिफ्ज़ कर लिया करते हैं। अल्लाह आपको जल्दी हाफिज़े बाअमल बनाए, हाफिज़े कुरान बनाए। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अयान माशाल्लाह, इसके साथ और क्या कर रहे हैं आप? ट्यूशन भी पढ़ रहा हूँ। चलें जनाब, स्कूलिंग तालीम हासिल करने के लिए ट्यूशन भी पढ़ रहे हैं। बढ़ेंगे हमारे अगले कंटेस्टेंट की जानिब। मेरा नाम मोहम्मद अब्बास है और मेरे स्कूल का नाम हज़रत शाह जहांगीर एकेडमी है और मैं जमात 6 से ताल्लुक़ रखता हूँ। शाह जहांगीर एकेडमी। अच्छा, आपने क्लास कौन सी बताई बेटा? अपनी 6। 6ठी क्लास के स्टूडेंट हैं, शाह जहांगीर एकेडमी से ताल्लुक़ है और मोहम्मद अब्बास अली नाम है आपका। बढ़ेंगे हमारे अगले कंटेस्टेंट की जानिब। मेरा नाम मोहम्मद सारिम है, मैं ग्लोरियस मोंटेसरी हाई स्कूल से ताल्लुक़ रखता हूँ, मेरी क्लास 6 है। सारिम सोहेल ग्लोरियस स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं। बढ़ेंगे हमारे आज के आखिरी स्टूडेंट की तरफ। मेरा नाम मोहम्मद हसन इब्राहिम है, मैं क्लास 6 का स्टूडेंट हूँ और मेरे स्कूल का नाम है दी इनोवेटिव स्कूल। दी इनोवेटिव स्कूल से ताल्लुक़ है, 6ठी जमात के स्टूडेंट हैं, हसन इब्राहिम नाम है। कितनी तैयारी है हसन? पक्की। पक्की तैयारी है। चलें जनाब, कितनी पक्की है?
سوالات کر کے ہم آپ سے پوچھ لیں گے. بڑھیں گے ہمارے پروگرام کے میکینزم کی طرف. یاد رہے کہ آج بھی ہمارے پروگرام میں 7 راؤنڈز ہوں گے. 3 راؤنڈ کے بعد ہم ایلیمینیشن شروع کریں گے. 3 راؤنڈ تک جس کے نمبر کم ہوں گے اس کو ہمارے اس پروگرام سے جدا ہونا ہوگا, رخصت ہونا ہوگا. لہٰذا آپ کوشش کیجئے گا کہ 3 راؤنڈ تک آپ بھرپور ہمارے ساتھ شامل رہیں. تیسرے راؤنڈ میں پہلی ایلیمینیشن ہوگی, پھر چوتھے, 5ویں اور 6ٹھے راؤنڈ میں بھی ایک اسٹوڈنٹ ہمارے اس پروگرام سے جدا ہوتا رہے گا. مگر جس راؤنڈ میں جس بچے کی جیسی پرفارمنس رہے گی وہی فیصلہ کرے گی کہ یا آپ آگے جائیں گے یا ہمارے اس پروگرام کو آپ الوداع کہہ کے رخصت ہو جائیں گے. لیکن اگر 2 اسٹوڈنٹ کے درمیان مقابلہ ٹائی ہوا تو پھر ہم آپ کا پچھلا اسکور دیکھ کر فیصلہ کریں گے. آپ کا پچھلا اسکور یہ فیصلہ کرے گا کہ آپ ہمارے ساتھ اگلے راؤنڈ کا حصہ بنیں گے یا ہمارے اس پروگرام کو چھوڑ کر رخصت ہو جائیں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا پہلا راؤنڈ. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا پہلا راؤنڈ. مگر پہلا راؤنڈ شروع کرنے سے پہلے سمجھ لیتے ہیں کہ پہلے راؤنڈ میں ہوگا کیا. پہلے راؤنڈ کے لیے 180 سیکنڈ کا کاؤنٹر چلایا جائے گا. 180 سیکنڈ ہے زیادہ سے زیادہ سوالات کے جوابات دینے کے لیے. آپ کے سامنے بزر لگی ہوئی ہے. 180 سیکنڈ میں جتنے جلدی جوابات آپ دیں گے اتنے زیادہ سوالات میں آپ سے کر سکوں گا. ہر صحیح جواب کی صورت میں آپ کو دیے جائیں گے 10 پوائنٹس, اور اگر آپ نے غلطی کی تو آپ سے مائنس کر دیے جائیں گے 10 پوائنٹس. لہٰذا کوشش کریں کہ جلدی سے جلدی جواب دیں, لیکن سوال کمپلیٹ سنیے گا, اس کے بعد بزر بجائیے گا. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ سوال کچھ اور سمجھیں اور پھر آپ سے غلطی ہو جائے اور آپ اپنے نمبروں کو مائنس کروا دیں. آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا پہلا راؤنڈ. کاؤنٹر لگایا جائے. پہلے راؤنڈ کا پہلا سوال, اللہ پاک کی بارگاہ میں کن چیزوں میں مومنین کی عزت ہے؟ بزر بجائیے عباس علی نے. لباس کا صاف ستھرا رہنے اور تھوڑی چیزوں پر راضی رہنے میں. جواب بالکل درست دے کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. اگلا سوال, آسمانوں کی تسبیح کیا ہے؟ ایان علیم. سبحان العلی العلی سبحانہ وتعالی. سبحان العلی العالی سبحانہ وتعالی. جواب درست دے کر 10 نمبر حاصل کر لیے ہیں. وہ کون سی مسجد ہے جس میں 70 انبیاء علیہ السلام کی قبریں ہیں؟ اس بار بزر بجائی ہے سارم سہیل نے. جی سارم. مسجد خیف. آپ نے کہا مسجد خیف اور 10 نمبر حاصل کر لیے ہیں. اگلا سوال, مستجاب کسے کہتے ہیں؟ جی سید حسن جواب دیں گے. رکن یمانی اور رکن اسود کی درمیانی دیوار کو مستجاب کہتے ہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. بڑھیں گے اگلے سوال کی طرف, اور اگلا سوال ہے, حج کس مہینے میں ادا کیا جاتا ہے؟ حسان ابراہیم. ذی الحج کے مہینے میں. آپ نے کہا ذی الحج کے مہینے میں, جبکہ صحیح جواب ہوتا ہے ذی الحجۃ الحرام کے مہینے میں. چلیں جناب, آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں. سبحان اللہ. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت کے وقت ابو لہب نے کس کو آزاد کیا تھا؟ جی بزر بجائی ہے سارم سہیل. سوائبہ لونڈی کو. سوائبہ لونڈی کو. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اگلا سوال ہوگا, بتائیں کتنے دن سے زائد ناخن بڑھ جائیں تو مکروہ تحریمی ہوتا ہے؟ جی اس بار جواب دیں گے ایان علیم. 40 دن سے زائد ناخن بڑھانا مکروہ تحریمی ہوتا ہے. جی جناب, 40 دن سے زیادہ ناخن بڑھانا مکروہ تحریمی ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ ناخنوں کو بڑا چھوڑ دیتے ہیں. ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اگر 40 دن گزر جائیں گے تو پھر یہ مکروہ تحریمی ہو جائے گا. اللہ ہمیں شریعت کی پاسداری نصیب فرمائے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. کروڑوں مالکیوں کے پیشوا امام مالک علیہ رحمت الرحمن کا مزار شریف کہاں واقع ہے؟ جی جناب جواب دیں گے سارم سہیل. ایک مرتبہ پھر بزر بجانے میں کامیاب ہو گئے. جنت البقیع میں. جنت البقیع میں. جواب درست دے دیا ہے. ویسے سارم کیا کھا کر آئے ہیں جو آج آپ کی بزر زیادہ سے زیادہ بج رہی ہے؟ دال روٹی کھا کے. افطار میں دال روٹی کھائی ہے, مگر بزر کس طریقے سے بج رہی ہے ماشاءاللہ. چلیں جناب بڑھیں گے اگلے سوال کی طرف. حلال جانوروں کے گوشت کے کتنے اجزاء ہیں جو نہیں کھائے جاتے؟ اس بار بزر بجائی ہے ایان علیم نے. جی ایان. 22 اجزاء ایسے ہیں جو نہیں کھائے جا سکتے حلال جانور ہونے کے باوجود. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اور اگلا سوال یہ ہے, امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ کا اصلی نام کیا ہے؟ جی بزر بجائی ہے عباس علی نے. امام محمد بن محمد. امام محمد بن محمد غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اور اسی کے ساتھ ہمارا وقت بھی اختتام کو پہنچا. آئیے دیکھتے ہیں پہلے راؤنڈ کے اختتام پر کس بچے نے کتنے پوائنٹس حاصل کیے ہیں. جی ناظرین, اسکور بورڈ آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا ہے. سید حسن تیمور نے حاصل کیے ہیں 10 پوائنٹس.
मोहम्मद रिहान रजा ने इस राउंड में कोई नंबर हासिल नहीं किया। अयान अलीम ने हासिल किए हैं 30 पॉइंट्स, अब्बास अली ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स, सारिम सोहेल ने हासिल किए हैं 30 पॉइंट्स और हसन इब्राहिम के हैं 10 पॉइंट्स। जीरो ज़बर, जीरो ज़बर। इसी के साथ बढ़ेंगे हम अपने अगले राउंड की तरफ और दूसरा राउंड बड़ा ही इंटरेस्टिंग राउंड है, क्योंकि दूसरे राउंड में होना क्या है हम आपको बताते हैं। जीरो ज़बर, जीरो ज़बर। दूसरा राउंड हमारा बड़ा ही इंटरेस्टिंग राउंड है, क्योंकि इसमें हम करवाएंगे बच्चों से एक बड़ी ही खूबसूरत एक्टिविटी। ये हमारे सामने एक बॉल पिट रखी हुई है। इस बॉल पिट के अंदर हमने 18 कार्ड्स हाइड किए हुए हैं, ठीक है, 18 कार्ड इसमें छुपे हुए हैं। आपको 60 सेकंड्स का वक्त दिया जाएगा। 60 सेकंड में आप ज्यादा से ज्यादा कार्ड तलाश कर सकते हैं। जितने ज्यादा कार्ड आपने इसमें से तलाश किए उतने ज्यादा आपके पास चांसेस होंगे सवालात के जवाबात देने के, और अगर आपने सही जवाबात दे दिए तो आपको नंबर्स दिए जाएंगे, और अगर आपने गलती की तो फिर क्या होगा? क्योंकि ये मुकाबला है आपकी स्पीड का, आपकी जहानत का, आपके आईक्यू का, आपकी मेमोरी का। देखना यह है कि आपके अंदर कितनी एबिलिटी है। तो आप सब रेडी हैं? जी। चलें जनाब, अगर आप सब रेडी हैं तो फिर जल्दी से आ जाएंगे बॉल पिट की तरफ। जी, मैं आपको क्यों दूंगा कि आपका वक्त शुरू होता है अब, तो फिर आपने तलाश शुरू करनी है, ठीक है? आप सब रेडी हैं? जी। 60 सेकंड का टाइम स्टार्ट होता है आपका अब। आराम से बेटा, ध्यान से, किसी को धक्का ना लगे, कोई बॉल नीचे ना गिरे, कोशिश करें नीचे ना गिरे, किसी को धक्का ना लगे बेटा, एक दूसरे से छिड़ना भी नहीं है। जो ज्यादा से ज्यादा कार्ड तलाश कर लेगा वो ज्यादा से ज्यादा सवालात के जवाब देने का हकदार होगा। आराम आराम से बेटा, एक दूसरे से छीनने नहीं है, किसी को धक्का नहीं देंगे, किसी के हाथ से छीनेंगे नहीं। शाबाश जी, किसी के हाथ से नहीं लेंगे बेटा, एक दूसरे का ख्याल रखेगा। देखते हैं कौन ज्यादा से ज्यादा कार्ड तलाश करने में कामयाब होता है। जल्दी करेंगे, टाइम गुजरता चला जा रहा है। लास्ट 10 सेकेंड्स। 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, स्टॉप। इतनी ज्यादा बॉल्स आपने गिरा दी भाई आज तो। चलें जी, देखते हैं किसने कितने कार्ड तलाश किएंगे। सब अपने अपने पोडियम्स पर आ जाएंगे। जी, सैयद हसन कितने कार्ड तलाश किए हैं? 3 कार्ड तलाश किए हैं। मोहम्मद रिहान 4 कार्ड तलाश किए हैं। चलें, वैसे ही आपको नंबरों की जरूरत थी। अयान अलीम 2 कार्ड तलाश करने में कामयाब हुए हैं। अयान अलीम। चलें जी, अब्बास अली ने कितने कार्ड तलाश किए? 2। आपने भी 2 कार्ड तलाश किए हैं। जी सारिम 1 कार्ड। चलें, कोई नहीं जनाब। हसन इब्राहिम 3 कार्ड तलाश किए हैं हसन इब्राहिम ने। बढ़ते हैं दूसरे राउंड के सवालात की तरफ। सैयद हसन बताएंगे कौन सा कार्ड इनके पास आया है, नंबर शो करेंगे। 11 नंबर का सवाल आपसे करना है जनाब। आपने बताना है कि असाए मूसा कितना बड़ा था? 10 हाथ लंबा। 10 हाथ लंबा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। अगला सवाल भी होगा सैयद हसन से। हसन, कार्ड नंबर शो करेंगे बेटा। 13। कार्ड नंबर है 13। आपने बताना यह है कि नमाज ईद में कितनी तकबीरें जायद होती हैं? 6 तकबीरें। आप कितनी पढ़ते हैं? 3। क्यों 6 जब जायद होती हैं तो 3 क्यों पढ़ते हैं? 6 पढ़ते हैं। जी जनाब, 6 पढ़ते हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ और अगला सवाल भी होगा सैयद हसन से, क्योंकि सैयद हसन के पास थे 3 कार्ड्स। अगला कार्ड नंबर शो करेंगे। 16 नंबर। चलें जनाब, 16 नंबर पर सवाल आपसे यह है कि हुरूफ तहज्जी की तादाद बताएं। 29। पहले तो सही प्रोनाउंसिएशन बताऊंगा मैं आपको। 29 नहीं होता, 29 होता है। क्या होता है? 29। अच्छा, ये बताएंगे हसन के हुरूफ तहज्जी किसे कहते हैं? नहीं पता? चलें, अयान बताएंगे आप? जी, अलिफ बा ता सा को हुरूफ तहज्जी कहते हैं और इनकी तादाद 29 है। सैयद हसन का जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। 10 मजीद पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है सैयद हसन ने अपने स्कोर में। बढ़ेंगे रिहान की तरफ और देखते हैं कि रिहान के पास कार्ड नंबर क्या है। जी रिहान, बारी बारी अपने कार्ड नंबर शो करेंगे। 2। सबसे पहले कार्ड नंबर 2। तो आपसे कार्ड नंबर 2 के लिए सवाल कर लेते हैं कि कुरान करीम की कितनी सूरतें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होती हैं?
113 113 सूरतें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होती हैं, मगर क्या आप मुझे ये बताएंगे कि कुरान करीम में टोटल सूरतें कितनी हैं? 114 जी जनाब, कुरान पाक में 114 सूरतें हैं, मगर 113 सूरतें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होती हैं, और एक सूरत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ नहीं पढ़ी जाती, क्योंकि जब वो नाजिल हुई तो उसके साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं आया था। मोहम्मद रिहान का जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। सारे बच्चों ने बड़ी जबरदस्त तैयारी की है। बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल भी होगा मोहम्मद रिहान से, क्योंकि मोहम्मद रिहान के पास अब भी कार्ड्स हैं। कितने कार्ड्स हैं रिहान? अभी 3 रह गए। अभी 3 मजीद कार्ड रह गए। चलें जनाब, बताइए अगला कार्ड नंबर क्या है? 3 कार्ड नंबर 3 का आपसे सवाल है, कुरान पाक में कितने महीनों के नाम आए हैं? 1 रमजान मुबारक। जी जनाब, कुरान करीम फुरकान हमीद में जिस वाहिद महीने यानी एक ही महीने का नाम आया वो महीना रमजानुल मुबारक का महीना है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। सुभान अल्लाह, इस महीने की तो क्या शान है कि इस महीने में इबादत करने वालों को, सजदे करने वालों को हर सजदे के बदले 1500 नेकियां दी जाती हैं। जी बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ, मगर अगला सवाल कार्ड नंबर बताएंगे मोहम्मद रिहान। 8 कार्ड नंबर 8, सवाल आपसे ये है, कुरान करीम में कितने अंबिया व रसूल का जिक्र है? 70 कितने नबियों और कितने रसूलों का जिक्र कुरान पाक में आया? जवाब आपने दिया 70, मगर आपका जवाब गलत हो गया है, क्योंकि सही जवाब है 26 अंबिया व रसूल का जिक्र कुरान पाक में आया। 10 पॉइंट्स माइनस होंगे आपके। अल्लाहु अकबर, मगर कोई बात नहीं, अभी तो मजीद आपके पास कार्ड मौजूद हैं। बताएंगे अगला कार्ड नंबर क्या है आपके पास? 14 नंबर का सवाल आपसे है, आयतुल कुर्सी कुरान मजीद के कौन से पारे में है? 3 पारे में है। जवाब दुरुस्त दिया है। सुभान अल्लाह। मोहम्मद रिहान ने 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है अपने स्कोर में। इसी के साथ बढ़ेंगे हम अपने अगले कंटेस्टेंट की तरफ। जी अयान, कितने कार्ड हैं आपके पास? 2 कार्ड्स हैं। बारी बारी कार्ड नंबर बताएंगे। 4 कार्ड नंबर है 4, और 4 नंबर से सवाल आपके लिए है कि कुरान पाक की सूरत सूरह बकरा में कितनी आयतें हैं? 286 286 आयात कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत में मौजूद है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है अयान अलीम ने अपने स्कोर में। बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ, मगर अगला सवाल क्या होगा ये खुद अयान बताएंगे हमें। जी अयान। 5 नंबर से सवाल आपके लिए है, कुरान पाक की सूरत सूरह बकरा में कितने रुकू हैं? 40 आपने कहा 40। जी आप कॉन्फिडेंट हैं? जी जी जनाब, ये तो 12 पारों के हाफिज भी हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। अयान अलीम के पास 2 कार्ड थे, दोनों के सही जवाब देकर 20 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है अपने स्कोर में। अब बारी है अब्बास अली की। देखना यह है कि अब्बास अली के पास कार्ड नंबर क्या है। जी अब्बास। 2 कार्ड है, 17। अब्बास अली के पास 2 कार्ड है, और पहला कार्ड नंबर है 17। 17 नंबर का सवाल आपसे है, कुरान पाक के 30वें पारे में कितनी सूरतें हैं? 37। जी जनाब, कुरान पाक के 30वें पारे की सूरतें, कुरान पाक की टोटल सूरतों के बारे में भी हमें पता चला, और आखिरी पारे में कितनी सूरतें हैं? अब्बास अली ने जवाब दिया 37, और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है अब्बास अली के स्कोर में भी। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, मगर अगला सवाल क्या होगा अब्बास अली हमें नंबर बताएंगे। नंबर 10। चलें जनाब, नंबर 10 पर सवाल आपसे है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में कितने हुरूफ हैं? 19। जी जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में 19 हुरूफ हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। सुभान अल्लाह। 2 कार्ड्स अब्बास अली के पास थे, दोनों के सही जवाब दिए, 20 पॉइंट्स हासिल किए। बढ़ेंगे हम सारिम सोहेल की तरफ, और सारिम सोहेल बताएंगे कितने कार्ड्स इनके पास मौजूद हैं। 1 ओनली 1। चलें जनाब, कार्ड नंबर बताएंगे। 9 कार्ड नंबर है 9, और 9 पर सवाल आपसे ये है कि कुरान पाक कितने अरसे में नाजिल हुआ? तकरीबन 23 साल में। तकरीबन 23 साल में। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है सारिम सोहेल ने अपने स्कोर में। आखिरी कंटेस्टेंट की तरफ बढ़ेंगे और देखते हैं इनके पास कितने कार्ड हैं। जी हसन। नंबर 12। नंबर 12 पर सवाल है, असाए मूसा को जन्नत से कौन लाया था? हजरत आदम अलैहिस्सलाम। हजरत आदम अलैहिस्सलाम। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। अगला सवाल होगा हसन इब्राहिम से, मगर उससे पहले हसन हमें कार्ड नंबर बताएंगे। 15। कार्ड नंबर है 15, और 15 नंबर पर हमारे पास सवाल है, हर रकात में कितनी बार सजदा फर्ज है? 2 दफा।
2 مرتبہ سجدہ فرض ہے، جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ 10 مزید پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے اپنے اسکور میں۔ حسان ابراہیم سے اگلا سوال ہوگا، مگر اگلا سوال کرنے سے پہلے کارڈ نمبر بتائیں گے ہمیں۔ کارڈ نمبر 7۔ کارڈ نمبر 7 چلیں جناب، 7 نمبر پر سوال ہمارے پاس ہے، قرآن پاک میں کتنے سجدے ہیں؟ 14۔ قرآن پاک میں 14 سجدے ہیں، جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین ہمارا دوسرا راؤنڈ بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ آئیے دیکھتے ہیں دوسرے راؤنڈ کے بعد ہمارے بچوں نے کتنے نمبرز حاصل کیے ہیں۔ سید حسن تیمور نے حاصل کیے ہیں دوسرے راؤنڈ میں 30 پوائنٹس، ان کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 40 پوائنٹس۔ محمد ریحان رضا نے پہلے راؤنڈ میں کوئی نمبر حاصل نہیں کیا تھا، مگر دوسرے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس، ان کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 20 پوائنٹس۔ ایان علیم نے دوسرے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس، پہلے راؤنڈ کا اسکور تھا 30 پوائنٹس، ٹوٹل اسکور ہو گیا 50 پوائنٹس۔ عباس علی نے دوسرے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس، پچھلے راؤنڈ کا ملا کر ہو گئے 40 پوائنٹس۔ سارم نے دوسرے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 10 پوائنٹس، ٹوٹل اسکور ہو گیا 40 پوائنٹس۔ حسن ابراہیم نے دوسرے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 30 پوائنٹس، ٹوٹل اسکور ہو گیا 40 پوائنٹس۔ زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر۔ Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. سیاست سے تجارت تک، سب سے پہلے گھبرانا نہیں، تعلیم سے معیشت تک، آپ کے جیب پہ ڈاکہ ڈالنا جانتے ہیں، صحت سے صنعت تک، چور گھر میں آ چکا ہے جناب اسپیکر، حکومتی ایوانوں سے چائے خانوں تک، کوئی نہیں بچ پائے گا تکرار سے۔ کون، کب، کیسے، کیوں جیسے سوال بنتے ہیں موضوع پروگرام تکرار میں۔ دیکھتے رہیے تکرار، کینیڈا سے براہ راست سمینہ جبین کے ساتھ، منڈے ٹو فرائیڈے، صرف آواز انٹرٹینمنٹ پر۔ دعوت اسلامی کا ایک شعبہ جامعۃ المدینہ، جس کی تقریباً 891 برانچز دنیا کے کئی ممالک میں قائم ہیں۔ کم و بیش 67,000 اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں بغیر کسی فیس کے عالم اور عالمہ کورس کر رہے ہیں۔ ان میں ہزاروں وہ ہیں جن کی اکوموڈیشن، کھانا پینا دعوت اسلامی کے ذمے ہے۔ آپ بھی ڈونیشنز کے ذریعے اس شعبے کے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں۔ آپ کے چندے یعنی ڈونیشن کو کسی بھی جائز، دینی، اصلاحی، فلاحی، روحانی، خیر خواہی اور بھلائی کے کام میں خرچ کیا جا سکتا ہے۔ جی ٹی اے کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا ٹی وی چینل آواز انٹرٹینمنٹ کے ساتھ مل کر بنائے آپ کے بزنس کو اور بھی بہتر۔ ہم آپ کے کمپنی یا بزنس کو ایک انوکھے انداز میں پیش کریں گے، جس سے آپ کے بزنس میں اور زیادہ اضافہ ہوگا۔ ہمارے فیس بک، یوٹیوب اور ویب سائٹ کو روزانہ لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں۔ ہمارے پاس ہر کسی کے ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت کے حساب سے پیکج اویلیبل ہیں۔ آج ہی 4167869809 پر کال کریں اور اپنا ایڈورٹائزمنٹ بک کرائیں۔ آواز انٹرٹینمنٹ، آواز آپ کی، چینل ہمارا، جڑیے ہم سے۔ آواز انٹرٹینمنٹ کینیڈا کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا اردو ہندی ٹی وی چینل اب دستیاب ہے سیٹلائٹ اور کیبل پر۔ انڈیا، پاکستان، سعودی عرب، یونائٹڈ عرب امارات، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یونائٹڈ کنگڈم اور کئی سارے ممالکوں میں دستیاب۔ دنیا کے کونے کونے میں پہنچے گی آپ کی آواز، صرف اور صرف آواز انٹرٹینمنٹ کے ساتھ۔ Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. بڑھیں گے ہمارے اگلے راؤنڈ کی طرف، اور اگلا راؤنڈ ہوگا ہمارا راؤنڈ 3۔ راؤنڈ 3 شروع کرنے سے پہلے سمجھ لیتے ہیں کہ راؤنڈ 3 میں ہونا کیا ہے۔ راؤنڈ 3 میں باری باری آپ سے سوالات ہوں گے، مگر سوال شروع کرنے سے پہلے آپ کو میں اسکرین پر 5 ورڈز دکھاؤں گا، ٹھیک ہے؟ 5 ورڈز دیکھنے کے بعد آپ نے ان 5 ورڈز کو اپنے ذہن میں محفوظ کر لینا ہے، یاد کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ سے سوال کیا جائے گا، اور سوال کا جواب انہی 5 ورڈز میں سے ایک مسنگ ورڈ جو اس میں کم ہوگا، آپ نے اس کو اس کی جگہ پر رکھنا ہوگا۔ اگر آپ نے صحیح جواب دے دیا تو
تو آپ کو دیے جائیں گے 10 پوائنٹس، اور اگر آپ نے غلطی کی تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا؟ -10۔ جی جناب شروع کریں؟ تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا تیسرا راؤنڈ۔ پہلا سوال ہوگا سید حسن تیمور سے۔ سید حسن تیمور، آپ کے لیے الفاظ اسکرین پر۔ جی، بھلا، برا، اچھا، نیک، بھلائی۔ جی جناب، یہ 5 ورڈز آپ نے اپنے ذہن میں بٹھا لیے ہوں گے۔ بڑھیں گے سوال کی طرف اور دیکھتے ہیں اسکرین پر آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے۔ جی جناب، سوال ہے کر بھلا ہو کیا؟ بھلا۔ آپ نے کہا کر بھلا ہو بھلا، مگر بہت سارے ورڈز ہم نے آپ کو دکھائے تھے جواب دینے کے لیے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے جو جواب دیا وہ درست ہے یا نہیں۔ دکھائیں گے جناب اسکرین پر۔ جی، کر بھلا ہو بھلا، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ سید تیمور نے 10 پوائنٹس کا اضافہ کر لیا ہے اپنے اسکور میں۔ یاد رہے کہ تیسرے راؤنڈ کے آخر میں ہم نے ایک بچے کو ایلیمنیٹ کرنا ہے۔ تیسرے راؤنڈ کے اختتام پر جس کے نمبر سب سے زیادہ کم ہوں گے وہی ہمارے پروگرام سے رخصت ہوگا۔ بڑھیں گے محمد ریحان کی طرف، اور محمد ریحان، آپ کے لیے الفاظ ہماری اسکرین پر۔ عزت، عظمت، خیر، برکت، سیر۔ اور آپ کے لیے سوال یہ ہے، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی کیا، سب غلاموں کا بھلا ہو، سب کریں طیبہ کی کیا۔ بتائیے۔ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، سب غلاموں کا بھلا ہو، سب غلاموں کا بھلا ہو، سب کریں طیبہ کی سیر۔ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، سب غلاموں کا بھلا ہو، سب کریں طیبہ کی سیر۔ جواب بالکل درست دے کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں۔ چلیں جناب، اب باری ہے ایان علیم کی۔ دیکھتے ہیں ایان علیم، آپ کے لیے اسکرین پر الفاظ کیا آتے ہیں۔ کامیابی، نجات، ترقی، معراج، دولت۔ ایان علیم، جو الفاظ آپ کو دکھائے گئے ہیں امید ہے کہ آپ نے اسے یاد کر لیا ہوگا۔ دیکھتے ہیں اسکرین پر آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے۔ نماز مسلمان کی کیا ہے؟ نماز مسلمان کی معراج ہے۔ نماز مسلمان کی معراج ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ 10 نمبروں کا اضافہ کیا ہے ایان علیم نے بھی اپنے اسکور میں۔ باری ہے عباس علی کی، اور دیکھتے ہیں عباس علی کے لیے اسکرین پر کیا الفاظ آتے ہیں۔ ہم، ان، اس، مجھ، دل۔ چلیں جناب، بڑے ہی آسان الفاظ آپ کے لیے آئے ہیں، مگر ان کو رکھنا کہاں ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں اسکرین پر آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے۔ دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں؟ دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں، جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ 10 نمبروں کا اضافہ کیا ہے عباس علی نے اپنے اسکور میں۔ باری ہے سارم کی، اور دیکھتے ہیں سارم کے لیے الفاظ کیا آتے ہیں۔ رشتہ داری، عزت، محبت، چاہت، عاجزی۔ جی، دیکھنا یہ ہے آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے۔ اسکرین پر سوال بھی دکھائیں گے۔ تحفہ دو آپس میں کیا بڑھے گی؟ تحفہ دو آپس میں محبت بڑھے گی۔ تحفہ دو آپس میں محبت بڑھے گی، آپ کا جواب یہ ہے، مگر دیکھتے ہیں اسکرین پر کیا آپ نے جواب درست دیا بھی ہے یا نہیں۔ جی، تحفہ دو آپس میں محبت بڑھے گی، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ باری ہے حسان ابراہیم کی۔ حسان ابراہیم کے لیے الفاظ دیکھیں گے اسکرین پر۔ لباس، تاج، طریقہ، رواج، فخر۔ جی حسان، لفظ یاد کر لیا آپ نے؟ چلیں جی، تو آپ کو سوال بھی دکھا دیتے ہیں۔ سوال کیا ہے؟ امامہ شریف عرب کا کیا ہے؟ امامہ شریف عرب کا تاج ہے۔ جی جناب، آپ نے کہا امامہ شریف عرب کا تاج ہے۔ دیکھتے ہیں اسکرین پر آپ نے جواب درست دیا ہے یا کیا کیا ہے؟ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ سب نے 10 نمبروں کا اضافہ کیا ہے، جوابات دیے ہیں۔ کیا خیال ہے ایک باری اور کر لی جائے؟ ہمارے راؤنڈ کا فارمیٹ بھی یہی رکھا گیا ہے کہ 2 سوالات کیے جائیں گے۔ باری ہے سید حسن تیمور کی۔ حسن تیمور، آپ کے لیے ایک بار پھر الفاظ ہماری اسکرین پر۔ سردار، نام، پہلا دن، بڑا، مبارک۔ جی، دیکھتے ہیں اسکرین پر سوال کیا آتا ہے۔ جمعہ دنوں کا سردار ہے۔ جی جناب، سوال کمپلیٹ دیکھنے سے پہلے ہی جواب آپ نے دے دیا ہے۔ اسکرین پر دیکھتے ہیں آپ کا جواب درست ہے یا آپ نے غلطی کی ہے۔ جمعہ دنوں کا سردار ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ باری ہے محمد ریحان کی۔ محمد ریحان کے لیے الفاظ دکھائے جائیں۔ کامیابی، عروج، جنت، ترقی، نجات۔ جی جناب، دیکھنا یہ ہے کہ ان الفاظوں کو کتنا یاد رکھا ہے اور جواب درست دیتے ہیں یا غلطی کرتے ہیں۔ جی، ریحان کے لیے سوال دکھایا جائے۔ ماں کے قدموں کے نیچے کیا ہے؟ جنت۔ آپ نے کہا ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ آپ نے اپنی جنت کی چوکھٹ کو کتنی بار بوسہ دیا؟ ایک بار۔
جی ہمیں روزانہ اپنی ماں کے قدم چومنے چاہیے، کیونکہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ یہ میں نہیں کہتا بلکہ اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان کا مضمون ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ محمد ریحان نے جو جواب دیا ہے وہ درست دیا ہے یا کیا کیا ہے، بتائیں گے جناب؟ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اب باری ہے ایان علیم کی، دیکھتے ہیں ایان علیم کے لیے الفاظ اسکرین پر کیا آتے ہیں۔ راتوں، سالوں، دنوں، مہینوں، لمحوں، اللہ اکبر۔ چلیں جناب، کئی سارے ذکر ہو گئے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آپ کے لیے سوال کیا ہے۔ شب قدر 1000 سے بہتر ہے، بیچ میں کیا آئے گا جناب؟ مہینوں۔ آپ نے کہا مہینوں، حالانکہ ہم نے لمحوں، سالوں اور بہت ساری چیزیں آپ کو دکھائی تھی۔ دیکھتے ہیں ایان نے جو جواب دیا ہے وہ کیا ہوتا ہے۔ جی شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ 10 نمبروں کا مزید اضافہ کیا ہے ایان نے۔ باری ہے عباس علی کی۔ عباس علی کے لیے الفاظ اسکرین پر۔ موت، قبر، زندگی، مسلمان، قیامت۔ جی جناب، دیکھنا یہ ہے آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے۔ نعت خوانی ہم سے چھڑا سکتی نہیں، قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے، کیا لفظ یہاں پر لگے گا؟ موت۔ نعت خوانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں، قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے۔ دیکھنا یہ ہے عباس علی نے جو جواب دیا ہے وہ صحیح ہے یا غلط؟ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ باری ہے سارم سہیل کی، اور سارم سہیل کے لیے الفاظ اسکرین پر دیکھتے ہیں۔ کپڑے، اعمال، بال، ہاتھ، اخلاق۔ جی جناب، سوال بھی دکھا دیجئے۔ کامل ترین مومن وہ ہے جس کے اخلاق سب سے بہتر ہوں۔ جی جناب، جواب دے دیا ہے سارم سہیل نے۔ کیا بات ہے جناب، دیکھتے ہیں ان کا جواب درست ہے یا غلط، اسکرین پر دیکھیں گے۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ تیسرے راؤنڈ کا آخری سوال، یاد رہے اس راؤنڈ کے بعد ہم نے ایک ایلیمنیشن بھی کرنی ہے۔ جی حسان ابراہیم، دیکھتے ہیں آپ کے لیے اسکرین پر کیا الفاظ آتے ہیں۔ ستون، حصہ، اصول، حسن، نور۔ جی جناب، سوال بھی دکھا دیجئے۔ سوال ہے نماز دین کا کیا ہے؟ جی جواب دیں گے حسان؟ ستون۔ آپ نے کہا ستون۔ دیکھتے ہیں اسکرین پر جواب آپ کا کیا ہوتا ہے۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ جی ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارا تیسرا راؤنڈ پورا ہوا۔ یاد رہے کہ تیسرے راؤنڈ کے اینڈ پر ہم نے ایک ایلیمنیشن کرنی تھی۔ ایلیمنیشن کس کی ہوگی وہ تو ہمیں اسکور بورڈ کی طرف جانا ہوگا، اور اسکور بورڈ ہمیں بتائے گا کہ آج کے پروگرام سے پہلی ایلیمنیشن کس کی ہونے جا رہی ہے۔ یقیناً سب کے دل دھڑک رہے ہوں گے کس کے ساتھ ایلیمنیشن والا معاملہ ہوتا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں اسکرین پر ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ سید حسن نے تیسرے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس، ان کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 60 پوائنٹس۔ محمد ریحان نے بھی اس راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس، پچھلا اسکور ملا کر ان کا اسکور بنتا ہے 40 پوائنٹس۔ چلے جناب، ایان علیم نے تیسرے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس، ٹوٹل اسکور ہو گیا 70 پوائنٹس۔ عباس علی نے بھی تیسرے راؤنڈ میں حاصل کیے 20 پوائنٹس، ٹوٹل اسکور ہو گیا 60 پوائنٹس۔ سارم سہیل نے تیسرے راؤنڈ میں حاصل کیے 20 پوائنٹس، ٹوٹل اسکور ہو گیا 60 پوائنٹس۔ حسان ابراہیم نے بھی تیسرے راؤنڈ میں حاصل کیے 20 پوائنٹس، ٹوٹل اسکور ہو گیا 60 پوائنٹس۔ جی ناظرین، تو ہمیں علم ہو گیا کہ آج ہمارے پروگرام سے جو پہلی ایلیمنیشن ہوگی وہ محمد ریحان رضا کی ہوگی۔ محمد ریحان رضا، دل چھوٹا نہیں کرنا، ہم نے آپ کے لیے بڑا ہی خوبصورت سا تحفہ۔ ارے آپ تو مسکرا رہے ہیں، مسکرانا تو نہیں چاہیے۔ تیاری کی تھی ویسے؟ کتنی تیاری تھی؟ دوسرے والے پیپر کی تھی؟ چلیں کوئی نہیں، دل چھوٹا نہیں کرنا، اللہ آپ کو برکت دے۔ آپ نے ماشاءاللہ یہاں تک پہنچنا بھی ایک پورا کام تھا، آپ نے اچھے انداز کے ساتھ جوابات دیے۔ اللہ آپ کو دو جہاں کی بھلائیاں اور برکتیں نصیب فرمائے۔ دیکھیں ہار جیت تو یہ گیم کا حصہ ہے، اصل تو ہمارا مقصد یہ علم دین حاصل کرنا ہے۔ بیٹھیں گے بیٹا اپنی سیٹ پر، ہم بڑھیں گے اپنے اگلے راؤنڈ کی طرف، اور اگلا راؤنڈ ہوگا ہمارا 4تھ راؤنڈ۔ جی جناب، چوتھے راؤنڈ میں ہونا کیا ہے یہ میں آپ کو پہلے بتا دوں۔ یہاں تک ناظرین ہم نے بچوں کو سلیبس دیا تھا، اور سلیبس سے ہی ہم ان سے سوالات کر رہے تھے
لہٰذا ان کا اسکور اب یہاں پر ہمارے پاس محفوظ رہ جائے گا. اب اگلے راؤنڈز یہ ہمارے نوک آؤٹ راؤنڈز ہوں گے. ہر راؤنڈز کے اینڈ پر ہم نے ایک ایلیمنیشن کرنی ہوگی. ایک بچہ ہمارے اس پروگرام سے رخصت ہوتا چلا جائے گا. جس کی اچھی پرفارمنس ہوتی چلی جائے گی وہ ہمارے اگلے راؤنڈ کا حصہ بنتا چلا جائے گا. چوتھے راؤنڈ میں ہونا یہ ہے کہ آپ سب سے باری باری سوالات کیے جائیں گے. سوال کا جواب دینے کے لیے آپ کو 3 آپشنز دیے جائیں گے. اگر آپ نے صحیح آپشن کو تلاش کر لیا تو آپ کو دیے جائیں گے 10 پوائنٹس، اور اگر آپ نے غلط آپشن کو چوز کیا تو آپ کے نمبرز مائنس کر دیے جائیں گے. کتنے پوائنٹس مائنس ہوں گے؟ 10 پوائنٹس مائنس ہوں گے. مگر پتہ ہے سوال کا جواب کون دے گا؟ وہی دے گا جو بزر بجانے میں کامیاب ہو جائے گا. ایک بار پھر اپنی بزر چیک کریں گے. جی سید حسن، ایان علیم، عباس علی، سارم سہیل، حسان ابراہیم. چلیں جناب، یہاں پر بچوں نے اپنی بزرز بھی چیک کروا دی ہے. بڑھیں گے ہمارے سوالات کی طرف، اور چوتھے راؤنڈ کا پہلا سوال آپ سب سے. سوال یہ ہے، ہمارے پہلے خلیفہ کون ہیں؟ سارم سہیل نے سوال سن لیا ہے، جواب دینے کے لیے آپشنز نہیں سنا مگر بزر بجا دی ہے. آئیے آپشن آپ کو بتا دیتے ہیں. آپشن نمبر 1 ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپشن نمبر 2 حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپشن نمبر 3 حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اگر سارم نے صحیح جواب دیا تو انہیں ملیں گے 10 پوائنٹس، اور اگر غلطی کی تو ان کا اسکور -10 ہو جائے گا. جی سارم. حضرت ابو بکر صدیق. آپ نے کہا حضرت ابو بکر صدیق. میں نے آپ سے سوال پوچھا تھا کہ پہلے خلیفہ کون ہے، مگر آپ نے جواب دیا حضرت ابو بکر صدیق، اور جواب آپ کا بالکل درست ہو گیا ہے. بڑھتے ہیں ہمارے اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال آپ سب سے یہ ہے، کون سے صحابی کے لیے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ڈوبے ہوئے سورج کو لوٹا دیا تھا؟ اس بار بزر پریس کی ہے حسان ابراہیم نے. حسان ابراہیم، آپشنز آپ کے پاس یہ ہیں. آپشن نمبر 1 حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم. آپشن نمبر 2 حضرت زید بن ثابت. آپشن نمبر 3 حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت علی. آپ نے کہا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈوبا ہوا سورج یہ پھر پلٹا دیا تھا. جواب بالکل درست دے کر 10 پوائنٹس کا اضافہ کر لیا ہے. حسان ابراہیم نے بھی 10 پوائنٹس کا اضافہ کر لیا ہے اپنے اسکور میں. اب باری ہے اگلا سوال کرنے کی، اور دیکھتے ہیں کہ اس بار سب سے پہلے بزر کون بجاتا ہے. سوال یہ ہے، خلفائے راشدین میں سے تیسرے خلیفہ کون ہیں؟ ایک بار پھر بزر پریس کی ہے حسان ابراہیم نے. جواب دینے کے لیے آپشنز آپ کے پاس ہیں. آپشن نمبر 1 حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپشن نمبر 2 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپشن نمبر 3 حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح جواب دے کر 10 نمبروں کا مزید اضافہ کیا ہے حسان ابراہیم نے اپنے اسکور میں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے غزوات کے دوران 2 مرتبہ کس صحابی کو مدینہ منورہ میں اپنا نائب بنایا؟ اس بار بھی بزر پریس کی ہے حسان ابراہیم نے. جی حسان، جواب دینے کے لیے آپشنز آپ کے پاس ہیں. آپشن نمبر 1 حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپشن نمبر 2 حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپشن نمبر 3 حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یاد رہے، اگر جواب درست دیا تو +10 ہوں گے، اور اگر غلطی کی تو -10 ہو جائیں گے. جوش بھی دکھانا ہے مگر ساتھ ہوش بھی ہونا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لینے کے دینے پڑ جائیں. جی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی جناب، پہلے ہی کہا تھا جوش بھی ہو مگر ساتھ ہوش ضروری ہے. میں نے آپ سے سوال یہ کیا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوات کے دوران 2 مرتبہ کس صحابی کو مدینہ منورہ میں اپنا نائب بنایا تھا؟ صحیح جواب ہے حضرت عبداللہ بن ام مکتوب رضی اللہ تعالی عنہ. یہاں پر ایک کریکشن بھی کرتا چلوں بیٹا، جب بھی کسی صحابی کا ذکر ہوگا تو ہم کہیں گے رضی اللہ تعالی عنہ، ٹھیک ہے؟ اور اگر کسی صحابیہ کا ہوگا یعنی فیمیل کا ذکر ہوگا تو کہیں گے رضی اللہ تعالی عنہا، ٹھیک ہے؟ جی جناب، بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے سوال کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ اس بار کون بزر بجانے میں کامیاب ہوتا ہے. سوال یہ ہے، امیر الامہ کس صحابی کا لقب ہے؟ جواب دینے کے لیے آپشنز آپ کے پاس ہیں. آپشن نمبر 1 حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپشن نمبر 2 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپشن نمبر 3 حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بزر بجائی ہے سارم سہیل نے. سارم بتائیں گے جواب. سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ. آپ نے کہا حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جبکہ صحیح جواب ہے حضرت ابو عبیدہ بن جراح
रदी अल्लाह ताला अन्हो, अमीनुल उम्मा, ये हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रदी अल्लाह ताला अन्हो का लक़ब है। सारिम से गलती हो गई है, 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। जी जनाब, पहले ही कहा था सवाल गौर से सुने, ऑप्शन भी सुने, उसके बाद आप बजर बजाया करें। बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल आप लोगों से थोड़ा आसान कर लेते हैं। सवाल आपसे यह है, खुलफाए राशिदीन में से तीसरे खलीफा कौन है? जी बजर प्रेस की है हसन इब्राहिम ने। जवाब देने के लिए ऑप्शंस आपके पास हैं। ऑप्शन नंबर 1 हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 2 हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 3 हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो। हजरत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हो। आपने कहा ऑप्शन नंबर 1 हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हो। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 मजीद पॉइंट्स का इजाफा किया है हसन इब्राहिम ने अपने स्कोर में। बढ़ेंगे हम अपने अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल आपसे यह है, ऐसे सहाबी का नाम बताएं जिनको सबसे ज्यादा हदीसें याद थी। जवाब देने के लिए ऑप्शंस आपके पास होंगे। ऑप्शन नंबर 1 हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 2 हजरत उक़बा रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 3 हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो। बजर बजाई है सारिम सोहेल ने। जी हजरत अबू हुरैरा। आपका कहना यह है हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो। सारिम ने एक बार सही जवाब दिया था, 10 पॉइंट्स हासिल किए थे, फिर एक बार गलत जवाब देकर अपने 10 पॉइंट्स माइनस करवाएं। देखना यह है कि इस बार नंबर लेने में कामयाब होते हैं या अपने नंबर वापस करवाते हैं। सारिम क्या लगता है बेटा, ये जवाब 10 नंबर दिलवाएगा या आपका स्कोर माइनस करवाएगा? जी कॉन्फिडेंट हैं आप? चलें जनाब, मोहम्मद सारिम तो कॉन्फिडेंट हैं। इन्होंने जवाब दिया हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो को सबसे ज्यादा हदीस मुबारक याद थी। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ और देखते हैं कि इस बार कौन जवाब देता है। सवाल यह है, वो कौन से सहाबी हैं जिन्हें सैयदुश शुहदा कहा जाता है? इस बार बजर प्रेस की है सैयद हसन तैमूर ने। जी सैयद हसन तैमूर, आपको जवाब देने के लिए ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर 1 हजरत कतादा रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 2 हजरत अमीर हमजा रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 3 हजरत तलहा रदी अल्लाह ताला अन्हो। हजरत अमीर हमजा। हजरत अमीर हमजा रदी अल्लाह ताला अन्हो। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बढ़ेंगे हम अपने अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल यह है, वो कौन से हकीम हैं कि जिनके नाम पर कुरान पाक में एक सूरत भी है? बजर बजाई है अय्यान अलीम ने, और अय्यान के पास ऑप्शंस ये हैं। ऑप्शन नंबर 1 लुकमान, ऑप्शन नंबर 2 ज़ैद, ऑप्शन नंबर 3 सुलेमान। लुकमान। आपने कहा ऑप्शन नंबर 1 लुकमान, और आपका जो जवाब है वो बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। चलें जनाब, अय्यान अलीम ने भी अपने स्कोर में 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है। बढ़ेंगे चौथे राउंड के आखिरी सवाल की तरफ, और आखिरी सवाल यह है, खुलफाए राशिदीन में से चौथे खलीफा कौन है? इस बार बजर प्रेस की है मोहम्मद सारिम सोहेल ने। सारिम सोहेल, आपके लिए ऑप्शंस हैं। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 2 हजरत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन नंबर 3 हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो। हजरत अली। आपने कहा हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी नाजरीन, चौथा राउंड हमारा कंप्लीट हुआ। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड। स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है, मगर याद रहे इस राउंड में भी हमने एक एलिमिनेशन करनी है। वो कौन सा बच्चा है जो हमारे इस प्रोग्राम से रुखसत होने जा रहा है? याद रहे, मैंने आपको पहले ही बताया था कि चौथे राउंड का स्कोर ही फैसला करेगा कि कौन सा बच्चा हमारे इस प्रोग्राम से रुखसत हो जाएगा। मगर आइए चलते हैं, पहले स्कोर बोर्ड देखते हैं और समझते हैं कि किस बच्चे ने कितने पॉइंट्स हासिल किए हैं। जी स्कोर बोर्ड दिखाएंगे। सैयद तैमूर ने हासिल किए हैं 10 पॉइंट्स। अय्यान अलीम ने भी लिए हैं 10 पॉइंट्स। अब्बास अली ने इस राउंड में कोई नंबर हासिल नहीं किया। सारिम ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स, और हसन इब्राहिम ने हासिल किए हैं 40 पॉइंट्स। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं। तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं। सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक, कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब,
कैसे क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ मंडे टू फ्राइडे सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई मुमालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे मुमालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. जी नाजरीन, तो फैसला हो गया, अब्बास अली हमारे साथ अगले राउंड में नहीं होंगे। चले, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने बहुत सारा इल्म दीन हमारे इस प्रोग्राम से सीखा होगा। इसकी तैयारी के दौरान भी बहुत सारा इल्म दीन सीखा होगा। आएंगे, अपना तोहफा वसूल करेंगे और अपनी सीट पर तशरीफ रखेंगे। माशाल्लाह, बैठेंगे अपनी सीट पर और हम बढ़ेंगे हमारे 5वें राउंड की तरफ। 5वां राउंड बड़ा ही इंटरेस्टिंग राउंड। जी नाजरीन, 5वें राउंड में अब हमारे पास है सिर्फ 4 कंटेस्टेंट्स। इनके दरमियान होगा 5वां राउंड। याद रहे, इस राउंड के आखिर में भी हमने एक बच्चे को एलिमिनेट करना होगा। इस राउंड में होना क्या है, पहले आपको ये गाइड करते चले। इस राउंड में आपके पास एक एक बोर्ड दिया गया होगा। दिखाएंगे अपना अपना बोर्ड। जी जनाब, इस बोर्ड पर लिखा है जी हाँ और जी नहीं। ठीक है, आपसे एक बात कही जाएगी, आप चारों ने एक साथ जवाब देना होगा कि आपके नजदीक उस बात का आंसर जी हाँ होना चाहिए या जी नहीं। अगर आपने सही जवाब दिया तो आपको दिए जाएंगे 10 पॉइंट्स, और अगर आपने गलती की तो आपसे वापस ले लिए जाएंगे 10 पॉइंट्स। तो आप सब रेडी हैं? जी। एक मर्तबा फिर बच्चों के स्कोर बोर्ड को 0 कर दिया जाए। जी जनाब, शुरू करेंगे हम अपना 5वां राउंड। 5वें राउंड का पहला सवाल आप सबसे। सवाल यह है, सबसे औला और आला हमारा नबी, ये कलाम इमाम अहमद रजा आला हजरत रहमतुल्लाहि ताला अलैह का है। बताइए आपके नजदीक जवाब जी हाँ है या जी नहीं? जी, आप चारों ने शो किया, आपके नजदीक इसका जवाब जी हाँ है। बिल्कुल सही जवाब देकर 10-10 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। बढ़ेंगे अगले सवाल की जानिब, और अगला सवाल यह है, दलाइलुल खैरात हजरत मोहम्मद बिन सुलेमान जज़ूली रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तसनीफ है। बताइए आपके नजदीक इसका जवाब जी हाँ होगा या जी नहीं? जी जनाब, 3 बच्चों ने कहा जी नहीं, और हसन इब्राहिम का कहना यह है कि जी हाँ, यानी दलाइलुल खैरात हजरत मोहम्मद बिन सुलेमान जज़ूली रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ही किताब है। हसन इब्राहिम का जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। हसन इब्राहिम के स्कोर में 10 पॉइंट्स का इजाफा किया जाएगा। बाकी सबके स्कोर में से 10 पॉइंट्स माइनस हो जाएंगे। हम बढ़ेंगे 5वें राउंड के तीसरे सवाल की तरफ, और तीसरा सवाल आपसे यह है, सामान्य बख्शिश मुफ्ती आजम हिंद मौलाना मुस्तफा रजा खान रहमतुल्लाहि ताला अलैह का नातिया दीवान है। बताइए आपके नजदीक इसका जवाब जी हाँ होना चाहिए या जी नहीं? सोच समझ कर जवाब देना है। जी जनाब, इस बार सैयद हसन का कहना यह है
کہ میرے نزدیک یہ جواب جی نہیں ہونا چاہیے، اور باقی تینوں نے کہا ہے کہ ہمارے نزدیک اس کا جواب ہوگا جی ہاں، اور اس کا صحیح جواب بھی ہے جی ہاں، کیونکہ نعتیہ دیوان سامان بخشش یہ مفتی اعظم ہند مولانا مصطفیٰ رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ہی نعتیہ دیوان ہے۔ جی ہاں کہنے والوں نے جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ 10 نمبروں کا اضافہ کیا جائے گا ان کے اسکور میں۔ سید حسن اپنے اسکور میں سے 10 نمبر مزید مائنس کروا چکے ہیں۔ بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال ہوگا آپ سب سے۔ سوال یہ ہے، عورتوں میں سب سے پہلے حضرت زینب اسلام لائی، بتائیے آپ کے نزدیک اس کا جواب جی ہاں ہونا چاہیے یا جی نہیں؟ جی جناب، بچے بڑے ہی بریلینٹ ہیں، سوچ سمجھ کر جواب دیا ہے کہ اس کا جواب بالکل غلط ہے، کیونکہ عورتوں میں سب سے پہلے حضرت سیدتنا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا یہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لائی تھی۔ سب نے جواب درست دے کر 10 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ ہم بڑھیں گے اپنے اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال بڑا ہی خوبصورت ہے۔ ناظرین آپ نے بھی غور سے سننا ہے۔ سوال یہ ہے، صاحب الحجرتین یعنی 2 ہجرتوں والے یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا جاتا ہے، بتائیے آپ کے نزدیک اس کا جواب جی ہاں ہوگا یا جی نہیں؟ جی جناب، 3 بچوں کا کہنا یہ ہے اس کا جواب ہوگا جی نہیں، اور حسان ابراہیم نے اس بار کہا ہے کہ اس کا جواب ان کے نزدیک ہوگا جی ہاں، مگر حسان ابراہیم کا جواب بالکل غلط ہو گیا ہے، کیونکہ صاحب الحجرتین یعنی 2 ہجرتوں والے یہ حضرت سیدنا عمر فاروق نہیں بلکہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حسان ابراہیم کے اسکور میں سے 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے، اور باقی تینوں کے اسکور میں 10 پوائنٹس کا اضافہ کر دیا جائے گا۔ بڑھیں گے ہمارے اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال بڑا ہی آسان ہے اگر غور سے سنا جائے۔ سوال یہ ہے، شب برات 15 شعبان المعظم کو ہوتی ہے، بتائیے آپ کے نزدیک جواب جی ہاں ہوگا یا جی نہیں؟ جی جناب، سارے بچوں کا کہنا ہے اس کا جواب بننا چاہیے جی ہاں، اور سب نے بالکل صحیح جواب دے کر 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں۔ 10 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا سب کے اسکور میں۔ بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال غور سے سنیے گا۔ سب سے پہلے صفا و مروہ پر چکر حضرت بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے لگائے، بتائیے آپ کے نزدیک اس کا جواب کیا ہوگا؟ جی جناب، 3 بچوں نے کہا جی ہاں، ایک نے کہا جی نہیں۔ جس نے کہا جی نہیں اس نے کر لی ہے غلطی، اور جنہوں نے کہا ہے جی ہاں اس کا جواب بالکل درست ہو گئے ہیں۔ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تھے تو فارسی زبان بولتے تھے، بتائیے آپ کے نزدیک اس کا جواب جی ہاں ہوگا یا جی نہیں؟ ارے جناب، چاروں نے کہا جی ہاں، بتائیے آپ چاروں میں سے فارسی کس کو آتی ہے؟ کسی کو نہیں آتی؟ نہیں جناب، فارسی نہیں، جنت میں تو عربی بولی جاتی ہے، اور جب ہم بھی جنت میں جائیں گے تو ہم بھی عربی میں بات کیا کریں گے۔ چلیں جناب، اس بار چاروں نے اجتماعی طور پر غلطی کی ہے، سب کا اسکور -10 ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال آپ سے یہ ہے، سورہ نساء کے بعد سورہ انعام آتی ہے، بتائیے جواب جی ہاں ہونا چاہیے یا جی نہیں؟ جی جناب، ایک ساتھ سب نے جواب دیا ہے جی نہیں۔ یا تو اجتماعی طور پر غلطی کرتے ہیں یا اجتماعی طور پر صحیح جواب دے کر سب اپنے اپنے نمبروں میں 10 پوائنٹس کا اضافہ کرتے ہیں۔ اس بار سب نے 10 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال آپ سے ہوگا یہ کہ جب حجر اسود جنت سے تشریف لایا تو کالے رنگ کا تھا، بتائیے آپ کے نزدیک اس کا جواب کیا ہے، جی ہاں یا جی نہیں؟ ٹریکی کوسچن ہے۔ جی جناب، 3 بچوں نے کہا جی نہیں اور ایک نے کہا جی ہاں۔ جی جناب، اس بار پھر جی ہاں کہنے والے نے غلطی کر لی ہے، کیونکہ حجر اسود جب جنت سے تشریف لایا تو اس کا رنگ کالا نہیں تھا بلکہ یہ تو ابیض تھا، سفید تھا۔ یہ تو ہمارے گناہوں کی نحوست ہے کہ اب اس کا کلر کالا ہو گیا ہے۔ جی نہیں کہنے والوں نے صحیح جواب دے کر 10 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ بڑھیں گے ہمارے 5ویں راؤنڈ کے سیکنڈ لاسٹ کوسچن کی طرف۔ سوال آپ سے یہ ہے، سب سے پہلے خانہ کعبہ کی بنیاد حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے رکھی، بتائیے آپ کے نزدیک جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ جی جناب، 3 بچوں نے کہا جی نہیں، ایک نے کہا جی ہاں۔ اس بار جس نے کہا جی ہاں اس نے دیا ہے جواب بالکل درست، اور جنہوں نے کہا ہے جی نہیں ان سے غلطیاں ہو گئی ہیں۔ 10 نمبر جی نہیں کہنے والوں کے مائنس ہو جائیں گے۔
चलें जनाब, हसन इब्राहिम कभी नंबर लेते हैं, कभी नंबर वापस देते हैं। बढ़ते हैं 5वें राउंड के आखिरी सवाल की तरफ, और आखिरी सवाल है, हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मादरजाद अंधे और कोढ़ के मरीजों को शिफा याब कर देते थे। बताइए आपके नजदीक इसका जवाब क्या होना चाहिए, जी हाँ या जी नहीं? सबने एक साथ शो किया है जी हाँ, और सबका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। इसी के साथ नाजरीन हमारा 5वां राउंड अपने इख्तिताम को पहुंचा। देखेंगे हम बढ़ेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब, मगर याद रहे 5वें राउंड में भी हमने एलिमिनेशन करनी है। इस बार कौन हमारे प्रोग्राम से रुखसत होगा ये तो हमारा स्कोर बोर्ड हमें बताएगा। देखते हैं स्क्रीन पर हमारा स्कोर बोर्ड किसे रुखसत करता है। स्कोर बोर्ड बता रहा है 5वें राउंड में सैयद हसन तैमूर ने हासिल किए हैं 40 पॉइंट्स, अय्यान अलीम ने भी लिए हैं 40 पॉइंट्स, सारिम सोहेल ने हासिल किए हैं 60 पॉइंट्स, हसन इब्राहिम ने हासिल किए हैं 60 पॉइंट्स। जी जनाब, मगर क्या हुआ, यहाँ तो हमने एक बच्चे को एलिमिनेट करना था, मगर यहाँ तो प्रोग्राम टाई हो चुका है। जिन दो बच्चों के नंबर 40-40 हैं उनके दरमियान फैसला करना होगा कि कौन हमारे छठे राउंड में हमारे साथ मौजूद होगा और कौन इस प्रोग्राम से रुखसत होगा। नाजरीन, मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर कहीं हमारा टाई हुआ तो हमें अपने पिछले स्कोर का सहारा लेना होगा। पिछला स्कोर बताएगा, पिछली कारकर्दगी बताएगी कि बच्चा हमारे साथ अगले राउंड का हिस्सा होगा या प्रोग्राम से रुखसत होगा। आइए आपको दिखाते हैं चौथे राउंड के इख्तिताम पर सैयद हसन तैमूर और अय्यान अली कितने कितने पॉइंट्स के साथ हमारे साथ मौजूद थे। सैयद हसन तैमूर ने हासिल किए हैं 5वें राउंड में 40 पॉइंट्स, मगर इनका पिछला स्कोर था 70 पॉइंट, यानी इनके पिछले स्कोर को मिलाकर इनका टोटल स्कोर बनता है 110 पॉइंट्स। अब बढ़ेंगे अय्यान अलीम की तरफ, और अय्यान अलीम का पिछला स्कोर फैसला करेगा कि हमारे साथ सैयद हसन जा रहे हैं या सैयद अय्यान अलीम। जी, अय्यान अलीम का पिछला स्कोर भी दिखाया जाए। अय्यान अलीम का पिछला स्कोर था 80 पॉइंट्स, यानी इनके हो गए 120 पॉइंट्स। अय्यान अलीम हमारे साथ अगले राउंड का हिस्सा बनेंगे। सैयद हसन हमारे साथ अगले राउंड में नहीं होंगे। सैयद हसन के लिए भी प्यारा सा तोहफा होगा। आपका भी बहुत शुक्रिया, आप आए हमारे प्रोग्राम में, आपने हिस्सा लिया। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको भी बहुत सारा इल्म दीन सीखने का मौका मिला होगा। आप बैठेंगे बेटा अपनी सीट पर और हम बढ़ेंगे हमारे छठे राउंड की तरफ। जी नाजरीन, बढ़ते बढ़ते हम पहुंच चुके हैं छठे राउंड की तरफ, और छठे राउंड में इस वक्त हमारे साथ 3 कंटेस्टेंट्स मौजूद हैं। ये वो ब्रिलियंट बच्चे हैं जो मुकाबला करते करते छठे राउंड तक पहुंच चुके हैं, और छठे राउंड में अब होना ये है कि आप तीनों को बारी बारी बुलाया जाएगा। एक मर्तबा फिर हम अपने प्रोग्राम में एक्टिविटी की तरफ बढ़ेंगे और आपको बारी बारी 30 सेकेंड्स का टाइम दिया जाएगा, और आपने इन बोर्ड्स पर लगे अल्फाज या यहाँ पर जो भी तहरीर होगा इस हिसाब से मैं आपको बताता चला जाऊंगा, और आपने उसको तरतीब देना है। आपके पास 30 सेकेंड्स का टाइम होगा। याद रहे बेटा, इस राउंड में आप 100 पॉइंट्स तक गेन कर सकते हैं। यहाँ पर 10 तख्तियां लगी हुई हैं, अगर इन 10 को आपने उसकी जगह पर तरतीब से सही रख दिया तो आपको 100 पॉइंट्स दिए जाएंगे, यानी हर तख्ती के बदले आपको 10 पॉइंट्स दिए जाएंगे। 30 सेकेंड्स का आपके पास टाइम होगा। पहली बारी होगी सारिम सोहेल आपकी, आएंगे बेटा। आपने ये सेंटर वाली रो में से कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरतों को तरतीब देना है, ठीक है? सूरे हूद से लेकर सूरे तहा तक आपका टाइम शुरू होता है अब। देखते हैं सारिम कितनी तख्तियों को सही तरतीब से लगा सकते हैं। 30 सेकेंड्स का टाइम है, जल्दी करेंगे, टाइम बड़ी स्पीड से गुजर जाता है। जी 20 सेकंड्स गुजर चुके हैं, जल्दी करेंगे। अब तक आपने सिर्फ 3 सूरतों के नाम को सही तरतीब से रखा है। 5 4 3 2 1 अल्लाहु अकबर, टाइम्स अप। यहां पर मैं आपको एक तरीका सिखाता हूं। कभी भी कहीं भी किसी भी मुकाबले में जाए तो एक बात का ख्याल रखें कि जरूरी नहीं होता कि जिसकी तरतीब यहां तक आएगी उसी को हमने तरतीब से रखना है। अगर बराबर में मुझे ये समझ आता है तो फौरन से इसको सेट कर सकते हैं ताकि हमारा ये जवाब दुरुस्त हो जाए। आपने यहाँ से तरतीब सीधी करने के चक्कर में यहाँ पर भी जो तख्तियाँ लगनी थी उसमें भी नंबर अपने लूज कर दिए। चले जनाब, देखते हैं सारिम ने कितने सही जवाब दिए हैं। पहला जवाब सूरह हूद, बिल्कुल सही जवाब दिया है। दूसरा जवाब सूरह यूसुफ, ये भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। बेटा मेरे साथ बोलेंगे। तीसरा जवाब सूरह रअद, ये भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिया है। चौथा जवाब
سورہ ابراہیم بالکل صحیح جواب. پانچواں جواب نہیں جناب, یہ جواب آپ کا غلط ہے. سورہ کہف. سورہ حجر یہاں پر لگنی چاہیے تھی, سورہ حجر. انہوں نے 4 تختیاں صحیح لگا کر 40 پوائنٹس حاصل کیے ہیں. آپ بڑھیں گے اپنے پوڈیمز کی طرف اور ہم بلائیں گے اب حسان ابراہیم کو. یہ حسان 40 پوائنٹس حاصل کیے ہیں سارم نے, اور دیکھنا یہ ہے کہ حسان ابراہیم کتنے پوائنٹس گین کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں. آپ نے بیٹا قرآن مجید کے پاروں کے نام ترتیب دینے ہیں. آپ کے پاس بھی 30 سیکنڈز کا ٹائم ہے اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. وہی غلطی نہ دہرائیے گا جو ہمارے سارم بھائی نے کی تھی. جلدی کریں گے, ٹائم گزرتا چلا جا رہا ہے. 5 4 3 2 1 چلیں جی, ٹائم از اپ. مگر لگتا یہ ہے کہ آپ نے کافی ساری تختیوں کو ان کی جگہ پر ترتیب دے دیا ہے. آئیں گے میرے ساتھ اور قرآن مجید کے پاروں کے نام آپ بھی دہراتے چلے جائیں گے. جی, پہلا پارا الف لام میم, دوسرا پارا, تیسرا پارا, چوتھا پارا, بالکل صحیح, یہاں تک بالکل صحیح. پانچواں پارا, یہ بھی بالکل درست, یہ بھی بالکل درست. وَإِذَا سَمِعُوا, جی جناب یہ بھی بالکل صحیح جواب دیا ہے. یہاں پر تھوڑی سی مسٹیک ہو گئی ہے, یہاں پر پارا لگنا چاہیے تھا وَلَوْ أَنَّنَا, اور اس کی جگہ پر لگنا چاہیے تھا قَالَ الْمَلَوْ, اور وَعْلَمُوا بالکل درست لگایا ہے. یعنی آپ نے حاصل کیے ہیں 80 پوائنٹس. بہت زبردست پرفارمنس کی. اللہ آپ کو مزید ترقی عطا کرے. بڑھیں گے آپ اپنے پوڈیمز کی طرف اور ہم بڑھیں گے ہمارے ایان علیم بھائی کو دعوت دیں گے, آئیں گے اور اب دیکھتے ہیں ایان بھائی کیا کارکردگی دکھاتے ہیں. ایان بھائی, جی ایان بھائی آپ نے ان اسلامی ایونٹس کو ترتیب وائز رکھنا ہے, ٹھیک ہے؟ پہلے مہینے میں کون سا ایونٹ آتا ہے, دوسرے مہینے میں کون سا ایونٹ, تیسرے مہینے میں کون سا ایونٹ, اس طریقے سے آپ نے ان کو ترتیب دینا ہے. آپ کے پاس بھی 30 سیکنڈز کا ٹائم ہوگا. اگر آپ نے 40 سے زیادہ نمبر لیے تو آپ ہمارے ساتھ فائنل راؤنڈ کا حصہ ہوں گے, اور اگر آپ نے کم نمبر لیے تو پھر آپ ہمارے پروگرام کا حصہ نہیں رہیں گے. دیکھتے ہیں آپ کی کیا کارکردگی آتی ہے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. جی جناب, دیکھتے ہیں ایان کیا کارکردگی دکھاتے ہیں. 3 تختیاں اب تک یہ ادھر سے ادھر کر چکے ہیں. دیکھتے ہیں چوتھی تختی بھی یہ انہوں نے اپنی جگہ پر رکھی ہے, مگر کتنی درست کتنی غلطیاں یہ تو وقت بتائے گا. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ٹائم از اپ. چلیں جی, ٹائم ختم ہو گیا. دیکھنا یہ ہے کہ ایان نے کتنی تختیوں کو ترتیب وائز رکھا اور کتنی غلطیاں کی ہیں. یکم محرم شہادت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صحیح جواب. یوم عاشور 10 محرم, بالکل صحیح جواب. 25 صفر عرس اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, بالکل صحیح. 12 ربیع الاول, چوتھا ایونٹ سال کا, بالکل صحیح. 11 ربیع الاخر 11ویں شریف, یہ بھی جواب درست ہے. 6 جمادی الاخری یوم صدیق اکبر, بالکل صحیح. 6 رجب المرجب, جی جناب یہ بھی جواب بالکل درست ہے. 8واں جواب 22 رجب عرس حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ یہاں پر تھوڑی سی غلطی کر گئے ہیں, کیونکہ یہاں پر آنا چاہیے تھا 15 رجب عرس امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور اس کی جگہ پر یہاں لگنا چاہیے تھا عرس امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 2 غلطیاں ہوئی ہیں ان سے, اور آخری انہوں نے جواب دیا ہے 27 رجب معراج شریف. یعنی انہوں نے صحیح جوابات دیے ہیں, ان کی تعداد ہے 8, اور جو انہوں نے غلطیاں کی ہیں وہ ہے 2. بڑے ہی زبردست آپ نے جوابات دیے, بہت اسپیڈ سے آپ نے اس کو ترتیب دیا. اللہ آپ کو بھی برکت عطا کرے. بڑھیں گے ہم اپنے اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں اس راؤنڈ کے اینڈ پر ہمارے بچوں نے کتنے نمبر حاصل کیے. جی جناب, سارم نے حاصل کیے 6 راؤنڈ میں 40 پوائنٹس, حسان ابراہیم نے حاصل کیے 80 پوائنٹس, اور ایان علیم نے بھی 8 صحیح جوابات دے کر حاصل کیے ہیں 80 پوائنٹس. فیصلہ ہو گیا, سارم hمارے ساتھ فائنل راؤنڈ میں موجود نہیں ہوں گے. Enjoy Galito's flame grilled halal chicken this Ramadan.
Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं। तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं। सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक, कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार, कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ, मंडे टू फ्राइडे, सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई मुमालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे मुमालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। Enjoy Galitos Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. सारिम भाई के लिए भी हम खूबसूरत सा तोहफा पेश करेंगे। सारिम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी, आप हमारे प्रोग्राम में आए। अल्लाह आपको मजीद बरकत दे। बढ़ेंगे आप अपनी सीट की तरफ और हम चलते हैं फाइनल राउंड की तरफ। याद रहे नाजरीन, फाइनल मुकाबला होगा, 1-to-1 मुकाबला होगा। दो कंटेस्टेंट्स अब हमारे पास बचे हैं, अयान अलीम या हसन इब्राहिम। देखना यह है कि इन दोनों में से कौन विन करता है और कौन हमारे क्वार्टर फाइनल का हिस्सा बनता है। तो आइए बढ़ते हैं हमारे फाइनल राउंड की तरफ। जी नाजरीन, अब हम पहुंच चुके हैं आखिरी राउंड की तरफ और आखिरी राउंड शुरू करने से पहले मैं अपने स्कोरिंग वाले भाई से रिक्वेस्ट करूंगा कि काउंटर को एक मर्तबा 0 कर दिया जाए, क्योंकि इस राउंड में जो ज्यादा नंबर लेगा वही हमारे प्रोग्राम को विन करेगा। राउंड कैसे आगे बढ़ेगा, आइए सबसे पहले आपको वो बता देता हूं। मेरे पास 2 बॉक्सेस रखे हुए हैं, एक में लिखा है कुरान और एक में लिखा है हदीस। बारी बारी आप दोनों को मौका दिया जाएगा और आपको ये भी चांस दिया जाएगा कि किस मौजू से रिलेटेड आप सवाल का जवाब देना चाहते हैं। आप जिस मौजू को सेलेक्ट करेंगे उसी से रिलेटेड आपसे सवाल किया जाएगा और अगर आपने सही जवाब दे दिया तो आपको दिए जाएंगे 10 पॉइंट्स और अगर आपने गलती की तो आपका स्कोर -10 कर दिया जाएगा। मगर याद रहे, यहां हम आपको एक चांस भी देंगे कि अगर आप ऑप्शन लेना चाहते हैं तो हम आपको ऑप्शन भी देंगे, मगर ऑप्शन सुनने के बाद आपने सही जवाब दिया तो आपका स्कोर +5 बढ़ेगा और अगर आप गलती करेंगे तो -10 आपके स्कोर में से डिटेक्ट होंगे। इज दैट क्लियर? जी। आप दोनों रेडी हैं? जी। आखिरी राउंड में जोश होना चाहिए। रेडी हैं आप दोनों? जी। चलें जनाब, तो शुरू करते हैं। पहली बारी है अयान अलीम आपकी। बताएं किस मौजू से रिलेटेड सवाल किया जाए आपसे? कुरान। आपने कहा कुरान के मौजू से सवाल किया जाए, तो आइए कुरान से रिलेटेड आपसे सवाल कर लेते हैं। सवाल आपके लिए यह है, उरूसुल कुरान किस सूरत को कहा जाता है? अगर आप चाहें तो ऑप्शंस का भी सहारा ले सकते हैं, मगर याद रहे कि ऑप्शंस लेने के बाद सही जवाब देने की सूरत में 5 पॉइंट्स का इजाफा किया जाएगा आपके स्कोर में। ऑप्शन। जी, अयान अलीम चाहते हैं कि इनको ऑप्शंस बताए जाएं। आपके लिए सवाल था, उरूसुल कुरान किस सूरत को कहा जाता है, जिसका ऑप्शंस हैं
ऑप्शन नंबर 1 सूरह यासीन, ऑप्शन नंबर 2 सूरह रहमान। अब अगर आपने सही जवाब दिया तो आपको 5 पॉइंट्स दिए जाएंगे और अगर आपने गलती की तो आपके स्कोर से 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। सूरह यासीन। आपने कहा सूरह यासीन। आपके पास 2 ऑप्शंस थे, सूरह रहमान या सूरह यासीन। क्या आप जानते हैं कि उरूसुल कुरान किसे कहते हैं? उरूस, उरूस का मानी होता है दुल्हन। क्या होता है? दुल्हन। दुल्हन। और सूरह यासीन को कुरान की दुल्हन नहीं बल्कि सूरह रहमान को कुरान की दुल्हन कहा जाता है। आपसे गलती हो गई, 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। अल्लाह अकबर। बढ़ेंगे हसन इब्राहिम की तरफ, बड़े ही संभल कर आगे बढ़ना है, सही जवाबात देने हैं अगर प्रोग्राम को विन करना है। बारी है हसन इब्राहिम की। हसन इब्राहिम किस मौजू की तरफ जाना चाहेंगे, कुरान या हदीस? हदीस। आपने कहा हदीस से रिलेटेड सवाल किया जाए। चलिए जनाब, हदीस से सवाल कर लेते हैं। सवाल आपके लिए है कि हदीस में जल्दबाजी को किसका काम कहा गया? शैतान। आपने ऑप्शंस भी नहीं लिया और आपने जवाब दे दिया है। अगर आपका जवाब दुरुस्त हुआ तो आपको 10 पॉइंट्स प्लस कर दिए जाएंगे। अगर आपका जवाब दुरुस्त हुआ तो आपके स्कोर में 10 पॉइंट्स का इजाफा होगा और अगर आपने गलती की तो आपके स्कोर में से 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। क्या लगता है हसन इब्राहिम, इस जवाब के बाद कितना मुतमईन है? सही होगा। आपको ऐसा लगता है कि जवाब बिल्कुल सही होगा। आइए नाजरीन, आपको बताते हैं हसन इब्राहिम का जवाब दुरुस्त है या गलत। सवाल किया गया था कि हदीस पाक में जल्दबाजी को किसका काम कहा गया। हसन इब्राहिम ने जवाब दिया शैतान का काम। इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चले जनाब, एक मर्तबा फिर बारी है अयान अलीम की। अगर जवाब दुरुस्त देंगे तो अपने स्कोर में 10 पॉइंट्स का इजाफा करेंगे। जी अयान अलीम। कुरान। एक मर्तबा फिर कुरान के मौजू को चूज किया है अयान अलीम ने। इस बार आपके लिए सवाल है, हजरत मरियम रदी अल्लाह तआला अन्हा किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा है? बगैर ऑप्शन के अगर आपने जवाब दिया तो 10 पॉइंट्स दिए जाएंगे और अगर ऑप्शंस लेने के बाद आपने सही जवाब दिया तो आपको 5 पॉइंट्स दिए जाएंगे। ये आप पर है कि आप बगैर ऑप्शन के जवाब देते हैं या ऑप्शन लेकर। ऑप्शन। एक मर्तबा फिर ऑप्शन की तरफ जाना चाहेंगे। जी, ऑप्शन है आपके पास। ऑप्शन नंबर 1 हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर 2 हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम। हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम। आपने कहा हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम, जबकि आपसे सवाल हुआ था कि हजरत मरियम रदी अल्लाह तआला अन्हा किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा है। बड़ा ही आसान सवाल था जिसमें आप गलती कर चुके हैं। एक मर्तबा फिर आपका स्कोर -10 हो जाएगा। इसका सही जवाब था हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। गलती हो गई है जनाब। अब बढ़ते हैं हसन इब्राहिम की तरफ। हसन इब्राहिम मौजू सेलेक्ट करेंगे। कुरान। आपने कहा इस मर्तबा कुरान से रिलेटेड सवाल किया जाए। चले जनाब, आपसे कुरान से रिलेटेड सवाल कर लेते हैं। आपने बताना है कुरान में किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के किस्से को अहसनुल क़सस कहा गया। ऑप्शन। ऑप्शंस की तरफ जाना चाहेंगे। ऑप्शंस का मतलब है +5 अगर सही जवाब दिया और अगर गलती की तो -10। जी, ऑप्शन नंबर 1 है हजरत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन नंबर 2 हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। आपने कहा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। नाजरीन, अगर इनका जवाब दुरुस्त हुआ तो इनको +5 यानी 5 पॉइंट्स का इजाफा इनके स्कोर में होगा और अगर इन्होंने गलती की होगी तो स्कोर में से 10 पॉइंट्स माइनस हो जाएंगे यानी इनका स्कोर एक मर्तबा फिर 0 हो जाएगा। जी, बढ़ेंगे जवाब की तरफ और जवाब आपने दिया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के किस्से को अहसनुल क़सस कहा गया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त देकर 5 पॉइंट्स का इजाफा कर लिया है। सुभान अल्लाह। अगली बारी है अयान अलीम की। जी अयान। कुरान। आपने एक मर्तबा फिर इंतखाब किया है कुरान के मौजू का। आपसे सवाल है कुरान पाक की सूरत सूरह बरात किस सूरत को कहा जाता है? सूरह बरात किस सूरत को कहा जाता है? ऑप्शन। ऑप्शन नंबर 1 सूरह तौबा, ऑप्शन नंबर 2 सूरह कौसर। सूरतुल कौसर। आपने जवाब दिया सूरह कौसर। एक मर्तबा फिर गलती की है, अपने स्कोर में से 10 पॉइंट्स मजीद माइनस करवाए हैं। सही जवाब है सूरह तौबा। सूरह तौबा को सूरह बरात कहा जाता है। गलती कर गए हैं जनाब। बढ़ेंगे हसन इब्राहिम की तरफ। जी हसन। इस मर्तबा हसन ने कुरान के मौजू को सेलेक्ट किया है। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र सबसे ज्यादा किस सूरत में आया?
قرآن پاک میں حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر سب سے زیادہ کس صورت میں آیا ہے؟ آپ نے کہا آپشن دیے جائیں. آپشن نمبر 1 ہے سورہ اعراف. آپشن نمبر 2 سورہ انعام. سورہ اعراف. آپ نے کہا سورہ اعراف. اگر میں آپ سے پوچھوں کہ تعداد بتا سکتے ہیں؟ نہیں بتا سکتے. یہ ہمارا سوال بھی نہیں تھا، لیکن ناظرین آپ کی معلومات میں اضافے کے لیے بتاتا چلوں، سورہ اعراف میں حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر 7 مرتبہ آیا ہے. حسان ابراہیم کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. 5 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا حسان ابراہیم کے اسکور میں. بڑھیں گے ہمارے اگلے سوال کی طرف، اور یہ ایان علیم سے آخری سوال ہوگا. جی ایان، آپ نے کہا حدیث سے ریلیٹڈ سوال کیا جائے. چلیں جناب بتائیے، حدیث میں حیا کو کس چیز کا شعبہ کہا گیا؟ چاہے تو آپشن لکھ سکتے ہیں. آپشن نمبر 1 عبادت کا، آپشن نمبر 2 ایمان کا. آپ نے کہا ایمان کا حصہ. اس سے پہلے 3 سوالات ایان علیم سے کیے گئے، مگر تینوں میں آپشنز بھی لیے، جوابات غلط دیے اور اپنا اسکور -30 تک پہنچا دیا. اس کا جواب کیا لگتا ہے ایان؟ پلس کروائے گا آپ کو یا مزید مائنس کروا دے گا؟ آپ کو ایسا لگتا ہے پلس کروائے گا. چلیں جناب دیکھتے ہیں کہ آپ نے جو جواب دیا وہ آپ کے اسکور میں پلس کرواتا ہے یا مائنس کرواتا ہے. حدیث آپ سے سوال کیا گیا تھا، حدیث میں حیا کو کس چیز کا شعبہ کہا گیا؟ جواب تھا ایمان کا، اور صحیح جواب دے کر 5 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. بڑھیں گے ہمارے آج کے پروگرام کے آخری سوال کی طرف، اور آخری سوال ہوگا حسان ابراہیم سے، مگر موضوع سلیکٹ کریں گے یہ خود. جی بتائیے. موضوع کہا قرآن. قرآن سے ریلیٹڈ آپ سے سوال یہ ہے، قرآن پاک میں انبیاء کے نام پہ کتنی صورتیں ہیں؟ سبحان اللہ، کتنا خوبصورت سوال. ناظرین ذرا غور کریں، کیا ہمیں اس کا جواب آتا ہے یا نہیں؟ انبیاء کے نام پر جی آپشن. آپ نے کہا آپشنز دیے جائیں. آپشن نمبر 1 ہے 6، آپشن نمبر 2 8. 6. آپ نے کہا قرآن پاک میں 6 انبیاء کے نام پر صورتیں آئی ہیں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. اسی کے ساتھ ناظرین ہمارے آج کے پروگرام کے ونر ہوئے حسان ابراہیم. حسان ابراہیم یہاں تک پہنچے، بڑی تیزی کے ساتھ، بڑے ہی کانفیڈنس کے ساتھ جوابات دیے اور نمبرز پر نمبرز حاصل کرتے رہے، اور آخر میں شاندار کامیابی کی. یوں کہا جائے کہ آخری راؤنڈ کلین سویپ کیا ہے، بہترین جوابات دیے. زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر. ناظرین پورے پروگرام میں آپ نے دیکھا ہوگا حسان ابراہیم نے کانفیڈنٹلی جوابات دیے، بڑے ہی شاندار طریقے سے تیاری کر کر آئے تھے. میں مبارکباد دوں گا حسان ابراہیم، آپ کو بھی، آپ کے والدین کو بھی، آپ کے انوویٹو اسکول کو بھی. اللہ کریم آپ کو مزید برکت عطا فرمائے. میرا مشورہ یہ ہے کہ قرآن کی بھی تعلیم ضرور حاصل کریں، بلکہ قرآن پاک حفظ کریں اور اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے ذخیرہ آخرت کرتے چلے جائیں. اللہ کریم آپ کو مزید ترقی اور عروج عطا فرمائے. ایان علیم نے بھی ماشاءاللہ شاندار کامیابی دکھائی. یہاں تک پہنچنا بھی آسان نہیں ہے. آپ کو بھی بہت مبارک، آپ کے والدین کو بھی مبارک، آپ کے مدرسے والوں کو بھی مبارک. آئیں گے بیٹا دونوں میرے پاس، اور ایان علیم کو ہم یہ خوبصورت سا تحفہ ہماری مجلس نے تیار کر رکھا ہے، یہ ہم انشاءاللہ حسان ابراہیم کے ہاتھوں سے دلوائیں گے. حسان اپنے بھائی کو تحفہ دیں گے، اور حسان ابراہیم ہمارے اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر چکے ہیں. اسی کے ساتھ ناظرین ہمیں دیجیے اجازت، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی، سیم چینل سیم ٹائم. ہمارا انتظار کیجیے گا، مگر اپنا بھرپور خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھتے ہیں کون دے گا اس کا جواب. زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken.